आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। तख्त या तख्ता, शफाफ या धांधली, इस्तेहकाम या अदम इस्तेहकाम, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। कल शर्क पूरी नु ही पेमेंट दे दीजिए, कल शर्क पूरी नु ही पेमेंट दे दीजिए। लाहौर पर बुरी नजर रखने वालों को खबर हो, 17 जुलाई को आपको यहाँ से मायूस लौटना पड़ेगा इंशाअल्लाह। हम यहाँ जश्न बनाएंगे जब हमजा को हम शिकस्त देंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। तख्ते लाहौर पर कब्जे के लिए जंग अब नताइज के आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है। पंजाब के 20 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात के लिए वोट डाले जा चुके। दिन भर पोलिंग के दौरान मार धाड़ भी होती रही, एक्शन भी हुआ और रिएक्शन भी देखने में आया। मुजफ्फरगढ़ में PTI के रहनुमा शहबाज गिल गिरफ्तार भी हुए और कुछ लीक होने वाली ऑडियोज की गूंज भी सुनाई देती रही। नताइज अब तेजी से आ रहे हैं और अभी तक के नताइज के मुताबिक PTI को ज्यादातर हलकों में बढ़तरी हासिल है। अब तक के नताइज से वाज़ेह हो रहा है कि इमरान खान के मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई जैसे इल्जामात गलत निकले। रिजल्ट साबित कर रहे हैं कि न्यूट्रल्स बिल्कुल न्यूट्रल ही रहे। इलेक्शन से पहले ऐसा लगता था कि ये ज़िमनी इंतखाबात शायद पंजाब में 3 महीने से जारी सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा कर सकते हैं, लेकिन अब इन नताइज को देखकर लगता है कि 16 अप्रैल को शुरू होने वाला ये सियासी अदम इस्तेहकाम फिलहाल कम नहीं होगा। नून लीग के 2 इस्तीफों और 1 नाअहली के बाद 3 नशिस्तें कम होने से एक सीट की तलाश करते हमजा शहबाज की मुश्किल में बड़ा इजाफा हो गया है। वैसे आज के ये नताइज अपने साथ कई सवालात भी ला रहे हैं। अब सवाल यह है कि अगर PTI जीत जाती है तो क्या इस जीत को इमरान खान के बयानिए की जीत ही कहा जाएगा? सवाल ये भी है कि क्या वजीर आला बनने के बाद इमरान खान पंजाब में परवेज इलाही को मुद्दत पूरी करने देंगे या फौरी पंजाब असेंबली तहलील करने की हिदायत जारी करेंगे? सवाल ये भी है कि क्या परवेज इलाही सिर्फ चंद दिन के वजीर आला बनने के लिए 3 माह से हर आईनी और गैर आईनी काम करते रहे हैं? सवाल ये भी है कि अगर परवेज इलाही वजीर आला बनकर असेंबली तहलील नहीं करते तो फिर इमरान खान क्या करेंगे? सवाल ये भी है कि मुल्तान से शाह महमूद कुरैशी के बेटे ज़ैन कुरैशी के जीतने के बाद भी क्या PTI के वजीर आला के लिए उम्मीदवार परवेज इलाही ही रहेंगे? सवाल तो ये भी है ना कि मुस्लिम लीग नून इस शिकस्त का इल्ज़ाम अब किसको देगी और क्या इन नताइज को कबूल करना उनकी मजबूरी होगी इसलिए कि वो इस वक्त हुकूमत में हैं? सवाल ये भी है कि पंजाब हाथ से निकल जाने के बाद वफाक में हुकूमत अब कैसे चलेगी? क्या इत्तेहादी हुकूमत मुश्किल फैसलों और सियासी नुकसान के बाद भी खुद अपने हाथ से वो करने पर मजबूर हो जाएगी जो मुतालबा इमरान खान 3 माह से कर रहे हैं? तो आज के प्रोग्राम में आने वाले नताइज के साथ साथ इन सवालों का भी जायजा लेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार हैं हबीब अकरम, हमें नून लीग से सेनेटर डॉक्टर अफनान उल्लाह खान ने ज्वाइन किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA कादर मंदोखेल साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं और प्रोग्राम के अंदर हमें साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हैं कंवर दिलशाद साहब, उन्होंने भी ज्वाइन किया है। कंवर दिलशाद साहब अस्सलाम वालेकुम। कंवर दिलशाद साहब ये बताइएगा कि आपको पता है कि ज़िमनी इंतखाबात आज हो चुके हैं और जो रिजल्ट्स हैं वो भी बड़ी तेज़ी से आ रहे हैं, ट्रेंड भी वाज़ेह है। सर पहले इस पे ज़रा अपना कमेंट कर दें कि आज पूरे दिन जो इलेक्शन प्रोसेस रहा और ख़ास तौर पे इलेक्शन कमीशन का जो किरदार था, क्या आप उससे मुतमईन हैं कि इलेक्शन जो हैं वो साफ़ और शफाफ हुए हैं? कई जगह पे बदअमनी के वाक़यात और धांधली के इल्ज़ामात भी लगे हैं उसके बावजूद भी। आज जो सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जो मरियम नवाज साहिबा ने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली, तो इसका मतलब यह है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने इंतहाई शफाफ इंतखाबात करवाए और उनको तमाम जो है सूबाई हुकूमत भी और वफाकी हुकूमत भी और उसके बाद आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की भी पूरी हमायत उन्हें हासिल थी। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल कंट्रोल में रखा। कोई ऐसी कोई ऐसी बात नहीं आई कि हाँ कोई जान का पैक हो गए हो या खतरा पैदा हो गया हो, कोई फायरिंग हो गई हो, कहीं भी बड़े आराम से इलेक्शन पाकिस्तान ने कराया। और इस लिहाज बाकी ठीक है, तनकीद करना सरबराहों पर, इदारों पर, ये तो सियासी जमातों को हक है, राइट है, वही राइट है, वो तनकीद भी कर सकते हैं। उसी तनकीद का असर ये होता है कोई इदारे अपने आप को इस्लाह कर लेते हैं। इदारों को ये पता होता है कि अगर हमने गलत काम किया तो कोई शख्स हमें देख रही है। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात यह है कि आज जो मरियम नवाज ने अपनी शिकस्त तस्लीम की है वो उसका मतलब ये हो गया कि पंजाब में बहुत बड़ी अहम तब्दीली आ जाएगी। आप सब जो है स्पीकर जो है सूबाई असम्बली पंजाब के जो है वजीर आला बन जाएंगे। बज़ाहिर है 22 जुलाई को इंतखाब होगा, वो बड़ी आसानी से
चीफ मिनिस्टर अच्छा बन सर, ये जाएंगे, बताइएगा, उसके अभी आपने असरात इल्जामात की बात की है तो आपने देखा कि इमरान खान जो हैं वो पूरी इलेक्शन मुहिम के दौरान धांधली के इल्जामात लगाते रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर लगाया उन्होंने, पंजाब हुकूमत पे लगाया, और इशारों में जो मुक़्तदर हल्के हैं उनके हवाले से भी कहते रहे कि कोई धांधली की प्लानिंग की जा रही है। लेकिन अभी जो हमने देखा वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत रही है, या कह दें कि जीत गई है। तो क्या ख्याल है कि वो धांधली के जो इल्जामात हैं उनको पहले से, इस धांधली को वो प्रीएम्प्ट कर रहे थे, और इलेक्शन कमीशन पे इस हवाले से कितना दबाव था? नहीं, इलेक्शन के पाकिस्तान पर तो तनकीद की है। मैं इसलिए मैंने कहा ना कि जितने किसी इदारे के सरबराह जो बहुत अहम पोजीशन पे हो, उसको अगर तनकीद करें तो उस इदारे की सलाह हो जाती है। तो उसी इमरान खान ने जो चीफ इलेक्शन कमीशन पर, इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद की जो दबाव रखा, उसी का तो असर हुआ है कि तमाम इंतखाबात जो हैं बड़े अच्छे तरीके से, गैर जामना तरीके से हो गए, और कहीं गड़बड़ नहीं हुई। तमाम पोलिंग स्टेशनों पर किसी ने एतराज भी नहीं किया, कोई रिगिंग का या गड़बड़ का या कोई टैंपरिंग का किसी ने एतराज भी नहीं किया। ये इलेक्शन कमीशन की अपनी हिकमत अमली भी कामयाब हो गई, और इमरान खान ने जो तनकीद की, उस तनकीद का मुस्बत पहलू ये निकला कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी सही रखी और किसी को भी शिकायत का मौका नहीं दिया। तो ये तो क्रेडिट जाता है। अच्छा सर, एक और बात सिर्फ बता दें, क्योंकि आप इलेक्शन कमीशन की बात कर रहे हैं, तो ये 17 जुलाई के इंतखाबात के बाद अब कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो फॉरेन फंडिंग केस का फैसला भी सुना सकता है या सुना देगा। तो क्या ख्याल है कि किस किस्म का फैसला हो सकता है, और मुल्की सियासत पे इसके क्या कोई संगीन असरात मुरतब हो सकते हैं? ये अदालती कार्रवाई जारी रहेगी। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में दिया है, उसकी भी बाकायदा कमेटी बनी हुई है, वो भी अपना फैसला करेगी आर्टिकल 6 की जद में आते कि नहीं आते। लेकिन इसी तरह से जो ममनुआ फंडिंग केस का जो मामला है, वो इलेक्शन कमीशन अपनी इंतहाई मेरिट पे फैसला करेगा। और इसके साथ साथ जो इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन जो तनकीद की है, तज़दीक की है, तजलील की है, उसके बारे में भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो केस तैयार हो रहा है, वो भी बाकायदा जारी किया जाएगा। अदालती काम सब जारी रहेंगे, ताकि जो भी कोई सजा का मुस्तहिक होगा सजा भी दे देंगे, डिस्क्वालीफाई भी कर देंगे, ताहियात भी कर देंगे। ये सारी अदालती कार्रवाई चलती रहेगी। जिस तरह के आप ये देखें कि बहुत बड़ा फैसला ये आएगा कि हमजा शहबाज जो है ये मनी लॉन्ड्रिंग केस में वो भी जेल जाएंगे, मरीम नवाज की भी जमानत कैंसिल हो जाएगी। ये सारे बहुत बड़े बड़े मुहान पैदा होने, जो अदालती मामला जो रुके हुए थे वो सब के सब सामने आ जाएंगे। अब देख रहे हैं महसूस करना चाहिए मरीम नवाज साहब को कि उनकी तकरीर की वजह से। बहुत बहुत शुक्रिया कवाद इल्शाद साहब, आप मौजूद थे और आपने भी इत्मीनान का इजहार किया। इलेक्शन कमीशन का रोल जो है वो काबिल इत्मीनान था, और साफ और शफाफ इलेक्शन कराने में वो कामयाब रहे हैं। मैं एक ब्रेक लूंगी, लेकिन ब्रेक से पहले अफनान, आपने तो ट्वीट करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुबारकबाद दी है इलेक्शन की जीत की, और ये बड़ी अच्छी बात है। ये चीज़ भी होना चाहिए आप में कि आप अपनी जो अगर आप हार जाते हैं तो आप इसको एडमिट करें। क्या कादम मंदोखिल साहब, आप भी मुबारकबाद देंगे पीटीआई को? मेरे ख्याल में दिल नहीं कर रहा होगा, लेकिन वैसे ही पूछ रही हूं। नहीं, बिल्कुल यकीनन मुबारकबाद दूंगा पीटीआई को। और सबसे अच्छी बात ये कि मैंने टीवी पे सबसे ज़्यादा डॉक्टर अफनान खान साहब का सुना, और मुझे उस वक्त भी बड़ी खुशी हुई। मैंने कहा ये होगी पाकिस्तान में जो दुनिया में एक रिवाज है, इस तरह मैं भी पीटीआई के दोस्तों को मुबारकबाद देता हूँ। अच्छी बात और ये उम्मीद के साथ कि अब गली गलूच छोड़ के अब आइए सियासत करेंगे। राइट, जो वो सियासत करेंगे और जो सियासत आप करेंगे, और आज जो कुछ हुआ है ज़मीनी इंतखाबात में। एक ब्रेक ले लें, उसके बाद ज़रा बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ फीड। अच्छा हबीब, आप इलेक्शन सर्वेस के एक्सपर्ट हैं, और आपने इस दफ़ा भी तकरीबन तमाम हलकों का बगौर जायज़ा लिया है। तो ये क्या ख्याल है कि इस वक्त तक जो रिज़ल्ट्स आ रहे हैं या आ चुके हैं, ये इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही पलड़ा भारी नज़र आ रहा है? तो क्या यही सूरत हाल ग्राउंड के ऊपर भी थी जो अपसेट हुआ है? जी पारस, बिल्कुल ऐसा ही है कि आप ही के टीवी के एक प्रोग्राम में मैंने अर्ज़ किया था कि 13 से लेकर 16 तक जो नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हासिल कर सकती है।
तो ग्राउंड पे भी यही सूरत हाल थी। लेकिन एट द सेम टाइम मैं थोड़ा सा भी, आप जो कुंवर दिलशाद साहब से बात कर रही थी पारस, मैं उस हवाले से थोड़ी सी एक अर्ज करना चाहता हूँ। वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये इलेक्शन सिर्फ PMLN के खिलाफ नहीं जीता, ये इलेक्शन जो है ये इलेक्शन कमीशन के खिलाफ भी जीता है। इलेक्शन कमीशन ने 9 अप्रैल के बाद से ऑनवर्ड जो उसका तर्ज अमल था, जो उसका रवैया था, वो ऐसे लगता था कि इलेक्शन कमीशन दरअसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या PDM की एक एक्सटेंशन बन चुका है, जिसका मकसद वहीद और मकसद वजूद ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराया जाए। तो लिहाजा इलेक्शन PTI ने एक इलेक्शन जो है वो उनके खिलाफ भी जीता है। इसके अलावा बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके नाम नहीं लिए जा सकते, जिन्होंने चीचा वतनी के एक थाने में बैठ के नंबरदार को बुला के किस तरह की हिदायत जारी की, इसी तरह खुशाब में बैठ के किसने क्या किया, इसी तरह मुल्तान में बैठ के किसने क्या करने की कोशिश की, DG खान में किसको भेजा गया क्या करने के लिए, ये सारी दास्तानें जो है ये भी हमारे सामने है। तो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनके खिलाफ भी फतह हासिल की है। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो हबीब, लेकिन एक सेकंड, लेकिन अगर साफ और शफाफ इलेक्शन हुआ है तो मेरा तो क्या आप ये नहीं कहेंगे कि ये क्रेडिट जो है वो इलेक्शन कमीशन का है? ये जो अगर साफ और शफाफ इलेक्शन हुए हैं तो ये तो इलेक्शन कमीशन का ही क्रेडिट है ना हबीब? इलेक्शन नहीं है, नहीं, एक सेकंड पारस, ये साफ और पारस, पहले तो आपने ये फर्ज कर लिया है कि ये साफ और शफाफ इलेक्शन था। ये साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं था। ये साफ और शफाफ इलेक्शन में हर तरह का गदलापन गुज़श्ता 3 महीने से घोलने की कोशिश की जा रही थी। ये दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फतह नहीं है, ये अवाम की गैर मामूली तादाद है जो पोलिंग स्टेशन पे पहुंची। आपने कितने ज़िमनी इंतखाबात देखे हैं जिसमें 40% से ऊपर जो टर्नआउट रहा है। सूरत हाल कुछ और बता रही है आपको। ये जो PTI की फतह है ये उस पूरी सूरत हाल का एक जुज है, ये नहीं है। अच्छा हबीब, आपने जब सर्वेस किए हैं ना इलाकों में जाके, तो मैं देख रही थी कि जो आप बता रहे थे कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है, लोग क्या सोच रहे हैं, तो अक्सर आपका मजाक भी उड़ाया जा रहा था, क्योंकि आप उस वक्त भी यही कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतती हुई नजर आ रही है। लेकिन क्या ख्याल है कि आपको ये अंदाजा कैसे हुआ? मतलब अवाम से जाहिर है बात की होगी, लेकिन इसकी वजूहात क्या लगती हैं? क्या वजूहात ये हैं कि जो पेट्रोल की प्राइसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हाई कर दी गई, महंगाई बहुत ज़्यादा थी, या फिर खान साहब का जो आलमी साजिश का बयानिया है वो लगता है कि उसे अवाम ने कबूल कर लिया है? चूँकि खान साहब ने ये साबित करना था ना कि फौज या सुप्रीम कोर्ट अगर इस बयानिए को मुस्तरद करती है तो पाकिस्तान की अवाम ज़रूर माने। तो क्या हम कह सकते हैं कि उनका बयानिया भी एक वजह हो सकता है? देखिए, 2 बुनियादी बातें हुई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे जो मेरे अहबाब हैं, बहुत सारे मेरे दोस्त हैं, छोटे भाई भी हैं, बड़े भाई भी हैं, इन सब लोगों से जब ये सब लोग मुशावरत कर रहे थे और ज़ाहिर है सहाफ़ियों तक खबरें भी पहुंचती हैं, तो उस वक्त भी इन लोगों को बताने वाले बहुत सारे लोग मौजूद थे कि आप कितनी बड़ी गलती करने जा रहे हैं। मुझे इस वक्त काबीना में शामिल एक रुकन ने अपने घर पर बुला के कहा कि आप किसी तरीके से किसी को, उन्होंने अपने लीडर का नाम लेके कहा कि उन्हें समझाएं कि उन्हें ये बताया जा रहा है कि वो अगर वज़ीर आज़म बन जाए, कि शहबाज शरीफ का नाम लेके मैं आपको वाज़ेह कर देता हूँ, अब इसमें छुपाने की क्या बात रह गई है। उन्होंने मुझे कहा कि आप शहबाज शरीफ साहब से किसी तरीके से कोई रब्ता करें। मैंने कहा जी मेरे तो उनसे रवाबित बड़े फॉर्मल से हैं। उन्होंने कहा अच्छा मैं कुछ कोशिश करता हूँ कि आप शहबाज शरीफ साहब से रब्ता करें और कुछ लोग उन्हें समझाएं कि जनाब उनके साथ क्या होने वाला है। इसी तरह इस वक्त भी जो एक वजीर हैं इस्लामाबाद में ही, मतलब वफाकी काबीना में, वो मुझे एक शादी में मिले। मैंने उनसे कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं? तो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं जनाब, उन्होंने एक इदारे का नाम लेके कहा कि अगर हमने ये ना किया तो वहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगे। अच्छा। अब सूरत हाल ये है कि आपने वोट को इज्जत दो के बयानी से शुरू की कहानी, उसके बाद महंगाई पे आए और उसके बाद एक ऐसी नामालूम रस्सी के अंदर बंध गए, जो नामालूम तो नहीं है, मालूम तो सबको है, नादीदा रस्सी के अंदर बंध गए और उस फंदे में उलझ के आपने हुकूमत ले ली। तो उसका अंजाम ये इसके लिए कोई अफलातून या रस्पू होने की जरूरत नहीं थी, ये सबको नजर आ रहा था। लेकिन बहरहाल सियासत की अपनी अपनी मजबूरियां होती हैं कि कभी बाज़-औक़ात दीद नहीं और बाज़-औक़ात ना दीद। ठीक, अच्छा अफनान आप इस पे जरूर कमेंट करें, लेकिन जो रिजल्ट्स आए या आ रहे हैं, आपके ख्याल में क्या आप इसी की तवक्को कर रहे थे? चूंकि आप लोगों ने तो ये कहा था ना कि हम तो 15 या 16 नशिस्तें जीत लेंगे, या अभी भी वही उम्मीद है किसी न किसी तरह? नहीं देखें, वो तो जो रिज़ल्ट आना है वो तो आ गया, वो उसको तो जो कोई डिनाई नहीं कर सकता। वो जो आप बता रही हैं
جو میرے پاس آیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم 4 سیٹس ہمارے پاس آئی ہیں جو میرے پاس رزلٹ توقع تھی اس رزلٹ کی؟ نہیں، میرا اپنا اسٹیمیٹ 12 سے 13 کا تھا، کیونکہ زور بڑا لگایا آپ لوگوں نے 12 سے 13 کا اسٹیمیٹ تھا، اور لیکن رزلٹ جو ہے وہ بہت فرق آیا ہے. لیکن دیکھیں سیاست میں جیت ہار ہوتی رہتی ہے، ہماری غلطیاں ہیں جن کو ہمیں خود دیکھنا پڑے گا، ہمیں خود انٹروسپیکشن کرنی پڑے گی. ہماری کیا غلطیاں تھیں؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ مہنگائی نے جو ہے وہ بڑا پیوٹل رول پلے کیا. اس کی جو مہنگائی کی جو مار تھی وہ ہمیں الیکشن ڈے پڑی. پھر یہ ہے کہ پولیٹیکل اسٹریٹجی بھی کچھ جگہوں پہ ہماری غلط ہوئی، سلیکشن آف کینڈیڈیٹ غلط ہوا، میڈیا اسٹریٹجی ہماری اتنی افیکٹو نہیں رہی جتنی پی ٹی آئی کی تھی. یہ ساری چیزیں مل کے یہ رزلٹ عدم اعتماد کا حصہ بننا غلط نہیں تھا؟ نہیں، وہ غلط نہیں تھا، وہ ٹھیک تھا، بالکل ٹھیک کیا. وہ نہیں، اس کی وجہ یہ ہے دیکھیں ہم نے حکومت کے لیے کیا نہیں نا، وہ تو ایک اور پلان تھا نا ان کا، اس کو پریمپٹ کرنا تھا، اس کے لیے ہم نے کیا. وہ اس کے لیے تھوڑی کیا تھا کہ یہ بعد میں کیا ہوگا. پھر یہ انہوں نے بات کی کہ الیکشن کمیشن کے خلاف جیت گئے. میں اس کا تھوڑا ذرا جواب دینا چاہوں گا. دیکھیں الیکشن جب آپ نے اس کو ریگ کرنا ہوتا ہے نا، تو آپ اپنے اوپوننٹس کو جیلوں میں ڈالتے ہیں، آپ ان کے خلاف جھوٹے مقدمے بناتے ہیں، آپ آر ٹی ایس کو بٹھاتے ہیں، آپ لاکھوں لوگوں کو پولنگ اسٹیشنوں میں بندوقیں پکڑا کے اندر ڈالتے ہیں، آپ کے پولنگ ایجنٹوں کو باہر نکالا جاتا ہے، فارم 45 نہیں دیے جاتے. یہ ہوتی ہے الیکشن ریگنگ. یہ ہم نے 2018 کا الیکشن لڑا اس سچویشن میں. آپ بتائیں آج کون کہتا ہے فارم 45 نہیں دیا؟ آپ مجھے بتائیں کہ پولنگ ایجنٹوں کو آپ کے باہر نکالا. آپ زیادتی کر رہے ہیں. آپ الیکشن کمیشن کو مبارکباد دیں، آپ ہمیں بھی مبارکباد دیں کہ ہم نے کوئی ایسا غلط کام نہیں کیا. آپ کا داؤ چلتا تو آپ یہ سارے کام کرتے، آپ نے کیے. کل کو آپ کو پھر موقع ملے گا، آپ پھر کریں گے، کیونکہ آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہے. ہم نے پروسیس کو ریگ نہیں کیا، اور میں الیکشن کمیشن کو مبارکباد دوں گا. آپ نے کوئی پری پول ریگنگ نہیں کی؟ کیا خیال ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کی یا نہیں کی؟ نہیں کی ہم نے. میں آپ کو اسی وجہ وہ جو پنجاب میں 100 یونٹ بجلی کم استعمال کرنے فری فیصلہ تھا، وہ کیا تھا؟ الیکشن کمیشن نے اس میں حکم امتناعی دے دیا 16 جولائی تک. پھر آپ نے قدرت نے بھی مدد کی، آپ کی عالمی قیمتیں پیٹرول کی کم ہو گئی، لیکن اس جو 18 روپے آپ نے پیٹرول پہ کم کیے، 40 روپے ڈیزل پہ کیے، کیا لگتا ہے اس کا بھی آپ کو رزلٹ نہیں مل سکا، فائدہ نہیں ہو سکا؟ دیکھیں اس کی ایک تو وہی ہے کہ انفلیشن بہت زیادہ اس وقت اٹ واز ٹو لیٹ بائی دیٹ ٹائم. انفلیشن بھی پریشر بہت زیادہ آ چکا تھا. پھر اس کے بعد جو بات آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ہم نے جو فیصلے کیے وہ اسٹرائک ڈاؤن کر دی ای سی پی نے. میں کہہ رہا ہوں جو ریگنگ ہوتی ہے نا، اس دن آر ٹی ایس بیٹھتا ہے، اس دن رزلٹ آج رات کو آر ٹی ایس بٹھا کے ان کے رزلٹ چینج کرتے، یہ اچھل کے چھلانگے مار رہے ہوتے کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا. تو انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا تھا اور ہم نے ان کے ساتھ یہ کیا ہے. یہ ہمارا کنڈکٹ تھا، یہ اور پی ٹی آئی کا کنڈکٹ تھا وہ عوام کے سامنے. ٹھیک ہے، یہ بتائیں کہ ہم تو یہ ابھی تک بات ہو رہی تھی کہ بھئی اگر عمران خان کو خاطر خواہ سیٹس نہیں ملی، اکثریت نہیں ملی، تو وہ رزلٹس کو قبول نہیں کریں گے اور پھر کوئی احتجاج کریں گے اور دھاندلی کے الزامات لگائیں گے. لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹا ہو گیا نا. تو کیا اب آپ لوگ، چونکہ آپ نے بھی اپنی جیت کا پہلے سے اعلان کیا ہوا تھا مسلم لیگ نون نے، اب آپ خوش دلی کے ساتھ قبول کریں گے اپنی شکست کو؟ بالکل ہم قبول کریں گے، ہم نے کی ہے قبول، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے اینڈ کے اوپر غلطیاں نہیں. مریم نواز نے قبول کی ہے، لیکن حمزہ شہباز کی طرف سے ابھی تک کوئی بیان نہیں آیا ہے. ایک بندہ تو نہیں قبول کرتا. کیوں نہیں ایک بندہ؟ بھائی ان کو کرنا چاہیے نا، ان کو بھی. پارٹی میں لوگوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب ہوئی ہے مریم نواز صاحبہ وائس پریزیڈنٹ ہے پارٹی کی، بہت سینئر پوزیشن ہے، سب سے پاپولر، ون آف دا پاپولسٹ جو کیا کہتے ہیں لیڈر ہے ہماری پارٹی کی. تو انہوں نے کر لیا، دیٹس اٹ، کیا کہتے ہیں، مور دین انف. ٹھیک. قادم مندوخیل صاحب، ضمنی انتخابات میں اگر حکومت بھی اپنی ہو تو کیا خیال ہے اس کا کتنا فائدہ ہوتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ جو رزلٹس آئے ہیں، کہ آپ لوگوں کو بھی مایوسی ہوئی ہے؟ یہ توقع تو نہیں ہوگی ظاہر ہے، آپ تو بہت ہی مایوس لگ رہے ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جب حکومت اپنی ہوتی ہے تو الیکشن ہارنا نہیں چاہیے. اور یہاں میں معذرت کے ساتھ نہ آپ کے ساتھ، نہ حبیب اکرم صاحب کے ساتھ، نہ ڈاکٹر صاحب کے بیانے سے اتفاق کرتا ہوں. نہ الیکشن کمیشن نے دھاندلی کرائی. اگر دھاندلی ہوتی تو آج 10 بجے سے پہلے یہ رزلٹ نہیں آتے. جو پچھلا 2018 کا الیکشن ہے تو وہ 2 دن بعد آیا تھا. ٹھیک ہے، میرے چیئرمین بلاول صاحب کا حلقہ اور الیکشن کمیشن کے حلقے میں 10 منٹ کا فاصلہ ہے اور 48 گھنٹے بعد رزلٹ آیا تھا. تو وہ میں نہیں مانتا ہوں. دوسری بات یہ کہ الیکشن کمیشن کو ملائم کرنا، ان کے اوپر پریشر ڈالنا، وہ دراصل میں جو فارن فنڈنگ کیس ہے اس کے لیے سارا تھا، اس الیکشن کے لیے نہیں تھا. خان صاحب نے نہیں کیا نا، مختلف وقتوں میں ہر پارٹی الیکشن کمیشن کے اوپر دباؤ تو ڈالتی رہی ہے. اب اصل وجوہات سن لے. کیا نہ پیٹرول، سب کو پتا تھا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوا اس کی خلاف ورزی ہوئی جس کو بھگتنا پڑا موجودہ حکومت. نہ مہنگائی کا ہوا، کیونکہ پچھلے 3.5 سال 4 سال میں جو مہنگائی عمران نیازی صاحب کی حکومت کی وہ دنیا نے دیکھا. غلطی کہاں ہوئی ہے ان سے جو یہ مانیں گے نہیں؟ غلطی یہاں پہ ہوئی ہے کہ جو 20 لوگ منعرف گئے، اس کو جو نام آپ دیتے میں منعرف کہوں گا، اس منعرف لوگوں سے جب اس کو ڈی سیٹ کر دیا، آپ کو کیا ضرورت تھی ان کو ٹکٹ دینے کی؟ یہ نون کو کہہ رہے ہیں؟ نون کو کہہ رہا ہوں.
पीपल्स पार्टी ने तो अपना जरदारी हक अदा साहब से कर डील हुई थी, कहा जा रहा है जरदारी साहब ने वादा किया था कि मैं नून लीग का टिकट दिलवाऊंगा सबको। अच्छा सुन ले। पीपल्स पार्टी ने अपना हक तो ये अदा किया कि मुल्तान जो हमारा गढ़ है, हाँ, वहां से भी हार गए, वहां हमने भी अपना सीट नहीं मांगाने से हमने वो भी दे दिया है, लाहौर तक दे दिए, पिंडी तक दे दिया, सारी सीटें लो। गलती कहाँ होगी? यहाँ से जो मुनर्रफ अरकान है, अब जारी बात है वहां उस हल्के से सर वैसे मुल्तान से आप इस तरह बच के नहीं निकल सकते। गिलानी साहब और उनके बेटों ने वहां पे अपना सारा जोर लगाया हुआ था जीतने के लिए। नहीं, आपने कहा कि मुल्तान की सीट भी इनको दे दी, वहां पे सारी कैंपेनिंग तो आप लोग कर रहे थे, तो माने ना कि पीपल्स पार्टी का भी फेलियर है। मैं ये कह रहा हूँ ना, अब सुन लेना, आप सारा उन पे रख दिया। आपने हबीब अकरम साहब को बड़ा सुकून का टाइम दिया, डॉक्टर साहब को, मुझे नहीं दे रहे हैं। मैं यही कह रहा हूं कि मुल्तान जो हमारा गढ़ है और रहेगा, हमने वो सीट भी नहीं मांगी उनसे, दे दी इनको नीले को, चल भाई आप किस्मत आजमाओ। अब सवाल ये है कि जो नून लीग के कैंडिडेट थे जो 2018 के इलेक्शन में जो हार गए थे, और ये जो लोग थे जीत के, चाहे पीटीआई के थे या आजाद थे, अब आजाद ये 10 अरकान 20 में से 10 तो आजाद थे, और ये जो मुल्तान का जो कैंडिडेट है जो ज़ैन कुरैशी के मुकाबले में है, हाँ, इसने तो पीपल्स पार्टी को भी शिकत दी, नून लीग को भी दी, हाँ, पीटीआई को भी दी, आजाद उम्मीदवार के तौर पे, यानी पीटीआई, नून लीग, पीपल्स पार्टी समेत सबको शिकस्त दी। आज ये सारी पार्टी उनके साथी फिर भी हार गया वो बिल्कुल। वो वजह क्या? वजह ये है कि जो आपके नून लीग की बात करो, जो उनके कैंडिडेट थे 20 सीटों में, जारी बात है उनको ये लगा कि अब अगर ये लोग जीत गए, मौजूदा जो कैंडिडेट है नून लीग के, तो ये अलकत उनका पक्का हो जाएगा, 2023 में भी उनको टिकट नहीं मिला। उन लोगों ने अगेंस्ट काम किए, अपने लोगों को घरों से नहीं निकलने दिए। ये शिकस्त, ये पार्टी की नाकामी है मुल्तान की सीट जाना या नहीं है? हमने तो अपना हक अदा कर दिया। क्या हक अदा किया? तो आपको जीतना चाहिए था ना, जब आप इतनी जबरदस्त कैंपेन चला रहे थे। आपका वहां पे असर रसूख है, वहां धोई तो खानदान है, कुरैशी साहब का और गिलानी साहब का, और दोनों का बराबर का असर रसूख। आपको हर जगह यूसुफ रजा गिलानी साहब खुद नजर नहीं आए, घर नहीं बैठे, बेटे के साथ मुझे बता, बेटे के साथ सब पूरे खानदान के साथ, इतनी मेहनत के बाद भी हार गए। उसकी मेहनत, जब नून लीग के लोग ही नहीं निकले, नून के कैंडिडेट उनके अगेंस्ट काम किए, उनको अपना खतरा लगा कि 2023 में भी यही लोग जो मुनारिफ को टिकट मिलेगा, इस वजह से हार गए। हो सकती है। मैं ब्रेक ले लूं, फिर ब्रेक के बाद मजीद बात करते हैं। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा हबीब, अभी ब्रेक से पहले आपने देखा कि कादर मंदोखेल साहब जरा मुल्तान के हवाले से बता रहे थे कि भाई हमारी हार की वहाँ पे क्या वजूहात है। मैं चाह रही हूँ जरा आप भी ये जो बड़े अहम हलके थे उनके हवाले से ज़रा बताइएगा। एक तो अगर हम लाहौर की बात कर लें, लाहौर में देख लें 4 में से 3 जो हैं वो सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जीत ही चुकी है। तो यहाँ पर क्या रीजंस हुए? फैसलाबाद की आप देख लें, वहाँ पर तो बड़े बड़े नाम हैं नून लीग के, तलाल चौधरी है, राना सनाउल्लाह है, आबिद शेर अली हैं, और राजा रियाज भी जो इस वक्त अपोजिशन लीडर हैं, और अगला टिकट जो है वो नून लीग के टिकट पे ही वो अगला इलेक्शन लड़ेंगे। तो लगता है उनकी सियासत तो तबाह हो गई यहाँ पे, ये भी सीट हार गए। फिर पिंडी में आप देखें, यहाँ पे क्या लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों जीती है? जनरल जहीरुल इस्लाम ने भी सपोर्ट का ऐलान किया था, क्या वो भी एक फैक्टर हो सकते हैं? उनके गांव में वैसे हमें ज़्यादा वोट पड़े, 80 पड़े पीटीआई के 60 जी। देखिए, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए, मैं एक छोटे सा एक बात का जवाब देना चाहता हूँ कि इलेक्शन कमीशन को बुरा कहना, अभी उस पर मुझे मतून किया जा रहा था। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ने ऐसा क्या किया है कि जो यकायक वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN की पसंदीदा तरीन ऑर्गेनाइजेशन हो गई है। ये वो इलेक्शन कमीशन है जिसके ज़िम्मे दस्तूर में लिखा हुआ है कि इसने 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात कराने के लिए तैयार रहना है, और ये इलेक्शन कमीशन अदालत में जाके कहता है कि मैंने 7 महीने के अंदर, मैं 7 महीने से पहले मैं इलेक्शन नहीं करवा सकता। तो हल्का बंदियां नहीं हुई थी ना। उसके बाद ये इलेक्शन कमीशन है जिसने 5 सीटें जो डिफेक्शन क्लॉज के तहत मुंतखब, वो जो रिजर्व सीटें थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होनी चाहिए थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने नामालूम मंतक, नामालूम, अब मैं हुक्म तो नहीं कहना चाहता, या नामालूम अलहाम के जरिए या किसी और वजह से वो 5 सीटें इन कानून को, मंतक को रद्द करते हुए किस तरह कहा कि 17 जुलाई के बाद वो तय होंगी। फिर आज ये देखिए, ये मेरा माफ कीजिएगा पारस, ये मेरा अंगूठा जी, मैं आज PP 170 में वोट डाल के आया। अच्छा।
PP 170 میں صورتحال یہ تھی کہ آپ کے الیکشن کے اوپر، الیکشن بیلٹ پیپر کے اوپر 2 آدمی ایک ہی نام کے تھے. یہ کیا محض اتفاق تھا کہ ایک پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتا تھا اور دوسرا ایک نامعلوم شخص تھا، اور ایک کا نشان جو تھا وہ چاقو تھا. میرے پاس اس وقت میں نظر کی اینک لگاتا ہوں، اور وہاں پہ میں نے دیکھا کہ جناب ایک کو چاقو یا چھری نما نشان تھا اور ایک بالکل اسی انداز میں بلے کا نشان تھا. اب سوال یہ ہے کہ اتنے ملتے جلتے نشان، اتنے ملتے جلتے نام، یا تو آپ نشان الگ کر لیتے، چلیے نام تو الگ ایک جیسے ہو سکتے ہیں، دنیا میں سینکڑوں حبیب اکرم ہو سکتے ہیں، لاہور میں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان کے نشان طے کرنا اکٹھا کیا ضروری ہے؟ حبیب فارم 45 سب کو یہ الیکشن کمیشن اندھا تھا، الیکشن کمیشن کی آنکھیں نہیں تھی، الیکشن کمیشن کے کان نہیں تھے، یا ایک سیکنڈ پارس، یا الیکشن کمیشن کا دماغ نہیں تھا، کیا تھا؟ یا الیکشن کمیشن نا اہل ہے، یا الیکشن کمیشن نالائق ہے، یا الیکشن کمیشن کسی کے کہنے پہ چلتا ہے. آخر مسئلہ کیا ہے؟ ہمیں کچھ پتا ہونا چاہیے نا. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ بھائی جو مہنگائی والا معاملہ تھا، مہنگائی والا معاملہ، عمران خان پہ کیا الزام تھا؟ مہنگائی تھی نا، مہنگائی تھی نا عمران خان کا الزام، اور کیا تھا؟ عمران خان کا الزام مہنگائی تھی، تو مہنگائی PMLN اس کو کنٹرول نہیں کر پائی، تو مہنگائی میں تو پھر ابھی انہوں نے ساری انڈیکیشنز دی کہ ہم مہنگائی کم کریں گے. سوال یہاں پہ بنیادی طور پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ہماری پولیٹی میں، ہماری جسے ریئل پولیٹک کہتے ہیں، اس کے اندر کیا چینج آ رہا ہے؟ اس کے اندر کچھ نہ کچھ تبدیلی تو آ رہی ہے نا. اور وہ تبدیلی کس چیز کی ہے؟ وہ تبدیلی یہ ہے کہ سم ہاؤ عمران خان جو کہہ رہے ہیں کہ کچھ سازش یا مداخلت، یا آپ اس کو جو بھی کہیں، لوگ ان کی بات سن رہے ہیں، لوگ عدالت کی بات نہیں سن رہے. لیکن اس میں آپ یہ تو مانیں گے کسی مسٹر ایکس یا وائی نے کوئی کردار ادا نہیں کیا، PMLN کی بات نہیں سن رہے. دونوں طرف یہ تو آپ مانتے ہیں کہ نیوٹرل ہی رہے. ساری جماعتوں کو سوچنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا عفنان، جو بات ابھی حبیب کر رہے تھے، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ اس میں آپ مسٹر ایکس اور وائی کی جو خان صاحب بات کر رہے تھے کہ مسٹر ایکس جو ہے وہ وائی کے ذریعے تھوڑا سا زیادہ دلیر ہوتا. پارس ایک سیکنڈ، اگر میں تھوڑا جی، یہ ایکس اور وائی والی کہانی میں ایک جرنلسٹ کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ یہ درست ہے. اچھا، لیکن وہ نام کسی نے نہیں بتایا نا، خان صاحب نے بھی یہ جرات نہیں کر سکے. ECP جو ہے وہ بھی ان کے خلاف تھا، ایکس اینڈ وائی بھی ان کے خلاف تھے. امریکہ کہہ رہے نا کچھ اہم لوگ ہوں گے تو وہ نام نہیں لے پائے، وہ کیا لیں گے خان صاحب نے بھی نہیں دیا. امریکہ بھی ان کے خلاف سازش کر رہا تھا، نام مجھے بھی پتا ہے، اور اس کے باوجود یہ 17 سیٹیں جیت گئے. ان کو پتا ہے، مطلب ایک کمال ہے نا. مطلب آپ یہ دیکھیں گے، اچھا ساری دنیا سازش کر رہی ہے، RTS بھی نہیں بیٹھا، ساری دنیا سازش کر رہی ہے، امریکہ سازش کر رہا ہے، عمران خان دندناتا پھر رہا ہے پورے ملک میں، اور وہ تقریریں کر رہا ہے. 50 جلسے کر لیے انہوں نے. مطلب آپ دلیل سے بات کریں. آپ کہہ رہے ہیں چھری اور پین ساتھ تھا، اس حلقے میں کون جیتا ہے جس حلقے کی آپ بات کر رہے ہیں؟ ہو سکتا ہے نا ہار کی صورت میں پہلے ایک بیانیہ تیار کیا جا رہا ہو کہ اگر ہم ہار گئے تو پھر ہم تو کہہ دیں گے کہ عمران خان صاحب وہ دونوں سائڈ آف دا گیلری پلے کرتے ہیں، یوں ہوا یہ کر دیں گے، یوں ہوا یہ کر دیں گے. اچھا سر، ایک سیکنڈ، میں ایک بات سوچ رہی ہوں کہ اس وقت آپ کے ساتھ پوری اتحادی حکومت تھی، آپ کی اتحاد میں بہت ساری جماعتیں. بات یہ ہے، دیکھیے پارس، مصیبت یہ ہے ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے پارس، ہمارے ہاں نا پرابلم پتہ کیا بن گئی ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جیتی ہوئی چیز ہے تو جیتے ہوئے میں ساری خرابیاں دب گئی ہیں. تو یہ پہلے آپ لوگ ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ لوگ بولتے تھے کہ آپ لوگ 2018 کے الیکشن کیسے ریگنگ ہوئی، آپ بھی تو جیتے تھے، یاد ہے کہتے تھے نا یہ والی بات. آج اپنے اوپر گھومیے تو کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا. بھائی بات یہ ہے کہ آپ ثبوت دیں، کیا RTS بیٹھا ہے کہ نہیں دیا بیٹھا، آپ ثبوت دیں فارم 45 ملا کہ نہیں ملا، آپ ثبوت دیں کہ آپ کے کتنے کینڈیڈیٹس کو اٹھا کے ہم نے بند کیا، کیا عمران خان کو اٹھا کے ہم نے بند کر دیا الیکشن سے پہلے، کیا آپ کی ٹاپ لیڈرشپ کو اٹھا کے ہم نے بند کر دیا. آپ ہوائی باتیں کر رہے ہیں کہ جی یوں ہوتا تو یہ ہوتا تو ECP اس لیے کنٹروورشل ہے، صرف اس لیے تاکہ عمران خان کے بیانیے کو تقویت ملی جائے. ایک منٹ ڈاکٹر صاحب، جو حبیب اکرم سے ہم بات کی ہے، کیونکہ آپ تینوں سے زیادہ میں پریکٹیکلی الیکشن لڑتا آ رہا ہوں. جی، اب یہ جو نہیں آپ دونوں نے الیکشن لڑنا، میں نے اور حبیب نے الیکشن نہیں لڑا. وہ بھی سینیٹر ہاں، یہ نے بھی لڑا ہے، اس سے پہلے لڑا ہے 2018 میں. اب ایک چیز یہ ہوتا ہے، یہ جو نشان کی بات کر رہے ہیں نا، یہ جام بوجھ کے، مثال پیپلز پارٹی کا نشان تیر ہے تو مخالف جو نا اس کا جو نا وہ کوئی پینسل لیتا ہے تاکہ اس سے مواصلت ہو، چاقو لیتا ہے. ان کا نون لیگ کا شیر ہے، مخالف والی بکری لیتا ہے تاکہ اس کے ووٹ کٹ جائے. تو
टॉल्फर निशान है वो मछली लेता है, इस तरह टीएलपी का जो है ना एक्सकवेटर है तो लोग ट्रैक्टर लेते हैं। ये इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे ये मौजूद है और जो कैंडिडेट है वो चॉइस पे लेता है। ये जो निशानात हैं कि उम्मीदवार खुद लेता है, चॉइस पे लेता है। ये इलेक्शन कमीशन थोड़ी देता है, जो हबीब साहब बता रहे हैं ना, ये बकायदा चॉइस पे। वो कह रहे हैं चाकू और बैट एक जैसा है। नहीं, वो तो जानबूझ के मुखालिफ कैंडिडेट लेता है ताकि उसको वोट किएगा। वो आजाद उम्मीदवार जो नंबर एक बात, दूसरी बात ये मंदू खेल साहब, क्या ये नालायकी और गलती नहीं है? क्यों, किस बात पे? मैं कैंडिडेट हूं, पारस का निशान शेर है, मैं कहता हूं उसको वोट खराब करना है ताकि इसके चक्कर में मुझे मिल जाए, बकरी मिल जाए, तो वो तो हक है मेरा। वेबसाइट में मुझे वो कह रहे हैं ईसीपी की गलती है ना मंदू खेल साहब। कैसे गलती है? एग्जैक्टली, मैं यही अर्ज करना चाह रहा हूं। कैसे गलती है? देखिए, जब एक निशान मौजूद है, नहीं है, नालायकी है। नहीं, मैं आपको एक अर्ज करता हूं। नहीं वो भाई मेरी बात सुन। मैं आपको एक अर्ज करता हूं। मुझे लाहौर में एक शख्स क्यों मौजूद है? आखिर इलेक्शन कमीशन ने क्यों ऐसे निशान रखे हुए हैं? तो आप सियासी पार्टी उस पर एतराज कर ले, बड़ी जमात सुन ले तो सियासी पार्टी सुन ले हबीब साहब, अगर मौजूद है तो सियासी पार्टी ने एतराज किया। एक सेकंड, एक करके हबीब साहब की बात समझ आए। आप दोनों बड़ी अहम बात, जवाब तो दोनों। एक सेकंड हबीब जरा जी, आप ये हबीब साहब कह रहे हैं कि ये क्यों मौजूद है? किसी सियासी पार्टियां, सुन ले मेरी जान, सुन ले, सियासी पार्टियों पे अल्हाम नहीं हो रहा है। सुन तो सही ना, आपने सवाल किया, जवाब तो लो। आप अगर एक निशान मौजूद है और मुखालिफ कैंडिडेट आजाद कैंडिडेट लेता है, क्योंकि सियासी पार्टी तो नहीं ले सकता है, तो आप मुझे बताओ ये जो सियासी पार्टी है मुझ समेत किसी ने कोई एतराज किए कि पेंसिल को हटा दो, बकरी को हटा दो, उसको हटा दो? जब नहीं किए तो मुखालिफ कैंडिडेट जानबूझ के लेते हैं। नंबर एक बात। दूसरी बात, आप कहते हैं इलेक्शन कमीशन की नाइली है। आप मुझे बताओ, कश्मीर के इलेक्शन में, आपके पुख्तनख्वा की बल्दियाती इलेक्शन में बार बार इमरान नियाजी साहब उनके वजीरों को नोटिस दिए, जुर्माने दिए, उसके बावजूद वो बाज नहीं आए। रूल्स की धज्जियां उड़ाई एज ए प्राइम मिनिस्टर, रूल्स की धज्जियां उड़ाई एज ए वजीर। अली गंडापुर बकायदा क्लाशों चला रहे थे, गोलियां चला रहे थे। तो आप मुझे बताओ कि ये चीज आपको ये इलेक्शन कमीशन क्या करेगी? उसने नोटिस कर दी, जुर्माना के, फिर भी बात, यानी वजीर आजम होकर भी आप बाज नहीं आते हो, तो मैं और डॉक्टर अफनान कैसे अमल करेंगे जब मुल्क वजीर आजम उस पर अमल नहीं करता? ठीक है जी हबीब, जरा आप अब मुकम्मल करें अपनी बात। जी हबीब, मैं सिर्फ एक वाजे करना चाहता हूं कि ये जो निशानों वाली बात है, मंदू खेल साहब और अफनानुल्लाह साहब को अगर इलेक्शन कमीशन बहुत पसंद है तो मैं इनकी राय का एहतराम करता हूं। मैं एक इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के एक तालिब इल्म के तौर पर अर्ज कर रहा हूं। जब यहीं पे लाहौर के एक हलके में 2018 के इलेक्शन में एक उम्मीदवार ने, मुझे पता है, उसने मुझे खुद बताया कि एक उम्मीदवार ने किस तरह एक ऐसा निशान लिया जो शेर से मिलता जुलता था, और सिर्फ और उस इलेक्शन के आप उसके नताइज उठा के देखें कि वो शेर जैसे दो मिलते जुलते निशानों पे जो वोट पड़े थे, जब उम्मीदवार मांग रहा है तो इलेक्शन कमीशन क्या करे? वो तकरीबन हारने के करीब ऑब्जेक्शन लगा दे। अब बात ये है कि पारिस अगर निशान मौजूद है और मुझे निशान दो, इलेक्शन कमीशन कैसे मना करता है? भाई अब इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, ये पॉलिटिकल पार्टीज की क्यों जिम्मेदारी है ना? इलेक्शन कमीशन की पॉलिटिकल पार्टी एतराज करे, भाई ये बकरी हटाओ। अच्छा अब एक और बात। अच्छा अफनान, एक बात ये कि इस वक्त आपके साथ पूरा हुकूमती इत्तेहाद शामिल था। मैं ये सोच रही हूँ कि अगर सिर्फ ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग आमने सामने होते तो फिर क्या सूरत हाल होती? नहीं, देखिए मैं आपको कुछ बातें वाज़ेह कर दूँ। देखें, इन सीटों के ऊपर जिन पे इलेक्शन कॉन्टेस्ट हुआ है, इसके अंदर हमारे जो लोकल हमारी जो धड़े बंदियाँ थी उसमें बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट थी, क्योंकि हमने उन लोगों को टिकटें नजरियातियों को नहीं दी, उसका भी एक ये रिएक्शन है जो इस रिजल्ट में नज़र आ रहा है। फिर ये है कि हमने ज़रा जो इन्फ्लेशनरी इशू था, जो वो महंगाई वाला इशू था, उसका भी ये कहते हैं। तो अच्छा, जो तमाम चीज़ें, लेकिन 20 में से 16 सीटें या 15 सीटें पीटीआई जीती है। ये 20 ये लोग जीते हुए थे पहले, उसमें से ये लोग इनका कम हुआ है अगर आप उस हिसाब से देखा जाए तो। हम और ये कोई अकेले नहीं है, काफ लीग इनके साथ है, जीडीए इनके साथ है, जमात इस्लामी इनको सपोर्ट करती रही है, 13 जमातें एक तरफ, हमें आप अकेले नहीं हो, ठीक है ना? प्लान बी पूछ रही है। प्लान बी देखिए हमारे पास, और मेरे से ज्यादा वो जानना चाह रहे हैं कि प्लान बी क्या है, तो बता दें आप क्या करेंगे? 22 जुलाई को जो वज़ारत आला का इंतखाब करना है, इलेक्शन होना है, मैं बताऊं, मैं सिर्फ इससे पहले कुछ हो सकता है जोड़ तोड़? मैं ये कह रहा हूँ कि इसको इस तरह कह देंगे कि द गेम इज नॉट ओवर इन पंजाब, ठीक है ना? उसके काफी क्लोज हो गया मामला, बहुत क्लोज हो गया।
لیکن اٹ از ناٹ اوور. کیا پی ٹی آئی کے ایم پی ایز ملا لیے اپنے ساتھ یا ملانے کا ارادہ ہے یا بعد میں اعلان ہوگا؟ بات یہ ہے کہ حکومت پی ٹی آئی کی چاہیے ویسے کتنے حکومت جو ہے وہ آئے گی کاف لیگ کی, صحیح ہے. تو اب سوال تو ان کے اینڈ کے بھی ہے نا کہ کھایا بھی ہے کچھ نہیں, گلاس تھوڑا بھرا آنے, انہیں تو ملے گا. سر 186 آپ کو چاہیے سمپل میجورٹی کے لیے, یہ کیسے پورے کریں گے؟ دیکھیں ہمیں سیکنڈ رن آف دا الیکشنز ہے, ہمیں 186 نہیں چاہیے, ہمیں پی ٹی آئی سے زیادہ ووٹ. رن آف پہ جائیں گے آپ؟ رن آف پہ ہی جا رہے ہیں, وہاں بھی صورتحال ٹف ہوگی, اس میں ہمیں پی ٹی آئی سے زیادہ ووٹ چاہیے. ہمیں پی ٹی آئی, ہمیں 186 نہیں چاہیے. غائب تو نہیں کر رہے لوگوں کو؟ نہیں, ہم کسی کو غائب نہیں کر رہے, اللہ معافی دے. نہیں یہ ہو جائے گا. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں بہت قریب ہے معاملہ, دونوں طرف جا سکتی ہے. آپ کو پتا ہے ابھی آپ کو 2 دن میں بڑا سیٹ بیک لگا ہے, یہ بڑے کہ the game is not over, اس کا مطلب کوئی پلان ہے. لیکن ابھی ان کو 2 دن میں ایک سیٹ بیک پہنچا ہے نا. ابھی 2 جو پنجاب اسمبلی کے اراکین تھے نون لیگ کے, وہ تو ان کو چھوڑ کے پاکستان تحریک انصاف میں چلے گئے نا. اس کا تو 2 ہی ہو گئے نا, اور تیسرا نااہل ہو گیا جعلی ڈگری کے اوپر. 175 ہو گئے نا ہمارے. ہاں 175 پلس 4 یا 5 کر لیں تو 180 ہو گئے. وہ جو کر لیں وہ کیسے کریں گے, یہی تو ہم جاننا چاہ رہے تھے. کتنے آنے والے آپ کی طرف وہ ذرا بتا دیں. ابھی تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ مزید ان کو لوگ چھوڑ کے ہماری طرف آئیں گے, اور 4-5 یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ ہماری طرف آ رہے ہیں. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ان کے مزید لوگ آئیں گے. 8-9 لوگ پی ٹی آئی کے بھی جائیں گے, ایسے نہیں ہے کہتے ہیں, اور وہ اس کے اوپر کام چل رہا ہے, ہو سکتا ہے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں اس سے بھی. تو وہ ابھی آپ دیکھیں کچھ, میں اس لیے کہہ رہا ہوں the game is not over. رائٹ. تو آپ کے خیال میں صورت میں ویسے حمزہ شہباز کو اخلاقی طور پہ رہنا چاہیے سیٹ پہ؟ نہیں دیکھیں, اخلاقی طور پہ اس لیے رہنا چاہیے کیونکہ ہم اگر ہمارے پاس نمبر زیادہ ہے تو پھر ٹھیک ہے, سیاست ہے نا, نمبر زیادہ ہے تو آپ. مدوخیل صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ حمزہ شہباز اپنی حکومت بچانے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ سر 22 تاریخ کو الیکشن ہے نا وزارت اعلیٰ کا. مجھے نہیں لگ رہا ہے. نہیں لگ رہا؟ آپ نے پی بلین نہیں سنا ان کا؟ میں نے نہیں سنا, مجھے اندازہ ہے کوئی پلان. کون آئے گا پھر, کیا ہو سکتا ہے آگے؟ وہی آئے گا جس کا ہاتھ توڑا انہوں نے, وہی آئے گا. چودھری پرویز الہی صاحب. اچھا, ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گرانے سے لے کے نئی حکومت کے قیام تک جو زرداری صاحب ہیں, انہوں نے, ان کا ظاہر ہے بڑا زیادہ رول رہا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پرویز الہی کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات ہیں. لیکن آخر میں آپ نے دیکھا کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف چلے گئے. تو یہاں ناکامی نہیں ہوئی زرداری صاحب کو؟ نہیں, اب بظاہر تو ایک آدمی اگر کمٹمنٹ کرے رات 12 بجے اور صبح وہ اپنی کمٹمنٹ سے مکر جائے, تو زرداری صاحب کو اس میں کیا قصور؟ آپ مجھے بتانا. وہ ایک شخص, اس نے کوشش کی ہے نون لیگ کو, بولا اس کو ایکسیپٹ کر دیا وزیر اعلیٰ, اور نون لیگ نے ایکسیپٹ کر لیا ہے, اور انہوں نے ہاں بھی کر دیا ہے, رات 12 بجے ہاں کر دی ہے, صبح وہ مکر گئے. تو اس میں زرداری صاحب کا کیا, اس نے تو کوشش کی نون لیگ کے لیے, ان کی حکومت بچانے کے لیے, ان کی حکومت بنانے کے لیے, اور اگر ان کی قسمت میں نہیں ہے تو پھر زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی اب کیا خیال ہے کہ آگے کی صورتحال دیکھتے ہوئے پرویز الہی کے ساتھ کوئی ورکنگ ریلیشن شپ قائم کرے گی پاکستان پیپلز پارٹی؟ دیکھیے, پیپلز پارٹی تو ان کو بھی بولا عمران خان قدم بڑھاؤ, میری چیئرمین نے کہا نا بلاول صاحب نے, عمران خان قدم بڑھاؤ, مگر وہ تو کسی کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. لیکن سوال یہ, پیپلز پارٹی تو چاہ رہی ہے کہ اس جمہوریت کے پہیے کو چلنے دے, اس عوام کے مسائل کے پر توجہ دے. اگر آج اس کا نون لیگ کی پنجابی حکومت نہیں ہے تو کیا فرق پڑے گا, مرکز میں تو ہے نا وزیر اعظم. ایک بات یہ بتائیے کہ نون لیگ جو کہ آپ کے سب سے بڑے مخالف بھی ہیں, ان کو اس بڑے الیکشن میں سپورٹ کرتے ہوئے ویسے سچ بتائیے گا کیسا محسوس ہوا آپ لوگوں کو, جو کہ ہمیشہ آپ نے ان کے خلاف ہی لڑایا تھا؟ دیکھیں, آپ کا اشارہ کہیں اور ہے, لیکن میں نے شروع میں کہا کہ نون لیگ کو اپنے لوگوں نے آ رہا ہے, پیپلز پارٹی نہیں آ رہا ہے. پیپلز پارٹی نے کھلے دل سے سپورٹ کیے, اور یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے, مجھے بتا دو 20 حلقوں میں ایک بھی جگہ پیپلز پارٹی نے اگر دغا بازی کیے تو یہ بتا دے, ہم نے اپنا حق ادا کر لیے, ان کے اپنے لوگوں نے جس کے آپ دوست بنتے ہیں وہاں پہ حق ادا کرتے ہیں. آپ نے دیکھا نا کہ جب پاکستان نون لیگ کی حکومت تھی, یہ تو زرداری صاحب کا کمال ہے کہ وہ کمٹمنٹ کرتا ہے تو وہ پورا کرتا ہے. جب نون لیگ کی حکومت تھی تو چیئرمین سینٹ کے الیکشن سے لے کے بلوچستان حکومت گرانے تک اس وقت پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف ایک پیج پہ تھی. تو واقعی یہ کریڈٹ تو زرداری صاحب کا ہے کہ جو بدترین مخالف ہوتے ہیں وہ ان کو بھی اپنا اتحادی بنا لیتے ہیں. تو اب ان کو چاہیے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے پنجاب کو بنا لے. اچھا حبیب, ایک بات بتائیے گا, کل ہم ایک خبر بھی ڈسکس کر رہے تھے پروگرام میں, اور یہ عمر چیمہ کی خبر تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں ان سے عمران خان نے خفیہ ملاقاتیں کرنے کی بھی کوشش کی مختلف موقعوں کے اوپر. تو یہ ان کا آپس میں کیا مسئلہ ہے, اور خان صاحب اگر ایسا ہے, آپ کی اگر نالج میں یہ بات ہے, تو کیا ریلیف لینا چاہ رہے تھے؟ دیکھیے, کل یہ سوال جب عمران خان صاحب ٹی وی پہ بات کر رہے تھے تو ان سے پوچھا گیا, وہ سوشل میڈیا کے لوگوں سے, تو اس میں ایک سوال ان سے باقاعدہ طور پہ یہ ہوا کہ جناب آپ ملنا چاہتے تھے, تو انہوں نے اس کا واضح لفظوں میں تردید کر دی, اور ان کا میں تو ان کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا.
تو دیکھیے بات یہ ہے کہ حبیب میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ خان صاحب کو چیف الیکشن کمشنر کے اوپر اتنا اعتراض کیوں ہے؟ اکتوبر سے آنورڈ کی ساری وجہ کیا چیزیں ہے؟ ہمارے سامنے ہیں اور اس میں الیکشن کمیشن کا رویہ، اعتراض تو مجھے بھی ہے، الیکشن کمیشن کا رویہ ہے۔ الیکشن کمیشن دیکھیے، آپ مجھے الیکشن کمیشن میں لگا دیا آپ نے، میرے ذمہ داری یہ ہے کہ میں ہر وقت ایک ادارے کو 90 دن کے لیے ایک ادارے کو تیار رکھوں الیکشن کے لیے۔ میں اچھی گاڑی چلاؤں، میں سب سے زیادہ پیسے لوں، میں وہاں پہ بہترین میری رہائش ہو، میرا بڑا سا دفتر ہو، میرا ذاتی سٹاف ہو، اور جب مجھ سے پوچھا جائے کہ الیکشن کب کرواؤ گے تو میں کہوں گا، میں ہنس کے دکھا دوں اور کہوں 7 مہینے لمیٹیشن نہیں ہوئی تھی نا، میں اس کیس میں موجود ہوں، اور وہ وجہ یہ تھی الیکشن کمیشن کو چیف جسٹس نے بنایا تھا، اس کو بتایا تھا کہ آپ الیکشن کے لیے تیار ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ خلفاء کے فاٹک کی 12 نشستوں میں سے 6 نشستیں کم ہو گئی ہیں۔ اب ظاہری بات ہے، پورا میرے حلقے کا نمبر پہلے تھا، میرے حلقے کا پہلا نمبر تھا 249، آج ہے 242، تو انہیں یہ کہا کہ ہمیں 3 سے 4 مہینے اس حلقہ بندی میں چاہیے، اور اس کے بعد 3 مہینے جو ہے نا ہمیں الیکشن میں چاہیے۔ اس میں غلط کیا کہا؟ اس وقت تک کوئی کام نہیں کیا گیا تھا، انہوں نے کہا گورنمنٹ کی طرف سے ٹھیک ہے۔ اچھا حبیب، ایک اور بات مجھے بتا دے کہ اب آپ کو لگتا ہے کہ 22 جولائی کو جو وزارت اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے الیکشن ہے، زبردست، اس میں آپ کو لگتا ہے کہ اب وہ بھی بڑے پرامن طریقے سے وہ انتخاب ہو جائے گا کہ اس سے پہلے کوئی جوڑ توڑ ہو سکتی ہے؟ چونکہ ابھی آپ نے افنان کی بات سنی ہے، حمزہ شہباز پلان بی بتا رہے تھے وہ۔ دیکھیے اب تو ہو جائے گا، نہیں اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ میرا خیال ہے کہ حمزہ شہباز ایک ڈیسنٹ آدمی ہے، انہیں نہیں کوئی پلان بھی نہیں ہے اور ہونا بھی نہیں چاہیے۔ ہم یہ آپس میں ایک دوسرے سے جو چلاکیاں کر رہے ہیں میرا خیال ہم نہ کریں۔ حمزہ شہباز ایک ڈیسنٹ آدمی ہے، مریم نواز صاحبہ نے بڑی ڈیسنسی کا ثبوت دیا ہے، افنان اللہ نے بڑی ڈیسنسی کا ثبوت دیا ہے، مندوخیل صاحب نے۔ میرا خیال ہے کہ حمزہ شہباز کو بھی ڈیسنسی کا ثبوت دینا چاہیے اور انہیں تھینک یو ویری مچ کہہ کے گزار جانا چھوڑ دیں۔ اور عمران خان کو کرنا چاہیے۔ ٹھیک، اچھا اب جو پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے پنجاب کی، وہ پرویز الہی صاحب ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ان کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے ووٹر سپورٹر کی پوری سپورٹ حاصل ہے؟ کیونکہ خان صاحب نے تو پوری مہم ہی اس حوالے سے چلائی ہے۔ زین قریشی کا کوئی چانس بنتا ہے؟ وہ آپشن ہو سکتے ہیں، چونکہ شاہ محمود قریشی صاحب کی بڑی شدید خواہش ہے نا، اور اب تو وہ جیت بھی گئے زین قریشی۔ نہیں، میرا خیال ہے کہ ابھی تک پرویز الہی صاحب نہیں، ابھی کوئی دوسری اس وقت یہ گنجائش نہیں ہے، مطلب کسی کے پاس یہ چانس نہیں ہے کہ وہ پرویز۔ کیا وجہ مجبوری ہے؟ کیونکہ اگرچہ میں ذاتی طور پہ بھی سمجھتا ہوں کہ انہیں نہیں بننا چاہیے، لیکن بہرحال وہی بن رہے ہیں اس وقت تک۔ مجبوری بھی ہے نا، کیونکہ 20 کی 20 سیٹیں بھی اگر پاکستان تحریک انصاف جیت جاتی تو قافلے کی 10 سیٹیں ارینجمنٹ ہے جو اس وقت اسمبلی کا ارینجمنٹ ہے۔ جی مسئلہ یہ ہے کہ وہ 10 بہت سیٹیں، وہ ان 10 جس طرح اس وقت پیپلز پارٹی کی سیٹیں جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے لیے بہت ضروری ہے، اسی طرح پی ایم ایل کیو کی سیٹیں پی ٹی آئی کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اس لیے اس میں میرا خیال ہے کہ یہ پولیٹیکل چیس بورڈ بالکل کلیئر ہے، اس میں اگر کوئی چھیڑنے کی کوشش کرے گا تو وہ اپنا نقصان کرے گا، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو وہ بھی اپنا نقصان کرے گی۔ آپ کو کیا لگتا ہے اس پر؟ دیکھیں جو نمبر گیم ہے اس کو اگر دیکھا جائے تو وہ اس وقت لگ رہا ہے کہ وہ ان فیور ہے پی ٹی آئی کے، لیکن اس کے باوجود کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر جس کو دیکھا جا رہا ہے، اس کو ابھی یہ حتمی نہیں کہہ سکتے کہ یہ مطلب کہ ہو سکتا ہے۔ پنجاب میں اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بن جاتی ہے یا پرویز الہی وزیر اعلیٰ وہاں کے بن جاتے ہیں تو کیا آپ لوگ وفاق میں مرکز میں اپنی حکومت کو بچا سکیں گے؟ ایک فارمولا ہو سکتا ہے، ہم بالکل کیا کہتے ہیں، دیکھیں ہم اپنی حکومت بالکل جی ایک سیکنڈ ختم کرنے کی کسی فارمولا بتا رہے ہیں وہ آپ کو۔ جی حبیب بتا دیں فارمولے تو صرف زرداری صاحب کے پاس ہوتے ہیں، آج حبیب اکرم بھی بتا رہے ہیں۔ جی ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کو جی پارس ذرائع تفنن میں عرض کرو، فارمولا ایک ہو سکتا ہے اور وہ ہے زرداری فارمولا، اور وہ ہے زرداری فارمولا۔ اگر آج بھی آصف علی زرداری صاحب کی بات آصف علی زرداری صاحب پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنوانا چاہیں تو وہ آج بھی بنوا سکتے ہیں، وہ آج بھی بنوا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اتفاق کرتے ہیں۔ اور پی ٹی آئی کو ایک دفعہ دیکھیں وہ تو خیر ویسے مذاق کر رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے پیپلز پارٹی کی استحکام آئے گا سیاسی طور پہ اب اس الیکشن کے بعد پنجاب کی سیاست میں، یا جو عدم استحکام ہے وہ مزید بڑھ جائے گا؟ میرے خیال میں بڑھے گا، کیونکہ اگر جس طرح ڈاکٹر افنان اللہ صاحب شرارتاً کچھ کہہ رہے ہیں تو اس میں استحکام نہیں آئے گا۔
अब देखो छोड़ दो, जिसकी अक्सरियत है उसके ऊपर छोड़ दो, ये खरीदना तोड़ना बंद करना ये चीजें मेरे ख्याल में बंद करके जिसकी अक्सरियत है उसको हुकूमत दो। पीपल्स पार्टी कह रही है खरीदना तोड़ना ये बंद होना चाहिए, हम तो न्यूट्रल बैठे जारी नहीं होना चाहिए। हम तो न्यूट्रल बैठे आप भी हुए न्यूट्रल हैं। आप वाले न्यूट्रल, पीटीआई वाले न्यूट्रल आप तो हुकूमत का हिस्सा है, हुकूमत के इत्तेहादी हैं। यही शक था कि आप यही कहेंगे कि हम तो न्यूट्रल है ना, इस महंगाई से हमारा कोई ताल्लुक है और ना इस हार से हमारा कोई ताल्लुक है। शुरू कर दिया ना आप लोगों ने। इस हार से तो हमारा बिल्कुल ताल्लुक नहीं है, इस वजह से कि पीपल्स पार्टी ने अपनी से हक अदा किए, इनके अपने लोगों ने इनके साथ गद्दारी किया, तो उसमें हमारा क्या कसूर। अच्छा, तो आप ये कहें कि यहाँ पे जो पीटीआई कहती थी पीएमएलएन ने पीएमएलएन को हराया बहुत सारी जगहों के ऊपर, अपने कैंडिडेट नहीं आ रहा है, मैं तो कह रहा हूँ बार बार साबित करता हूँ, कुछ जगहों पे इनको अपने कैंडिडेट नहीं आ रहा कह रहे हैं वाकई ऐसा हुआ है कुछ जगहों के ऊपर। हाँ। अच्छा, मुझे मैं सवाल आपसे एक आखिरी ये कर रही थी कि आप मरकज में अपनी हुकूमत को कैसे बचाएंगे, क्योंकि अगर मरकज में हुकूमत नहीं रही तो वो जो आपको आर्टिकल 6 लगाने का शौक है ना इमरान खान के ऊपर, वो कैसे लगेगा? और आपने तो सेनेट में करारदाद भी जमा करा दी बहुत जल्दी है आप लोगों को, क्यों? देखिए बात ये है कि इस इलेक्शन का जो अरेंजमेंट है नेशनल असेंबली में उस पर उसका तो कोई इम्पैक्ट आएगा ही नहीं। यहाँ तो इस इलेक्शन की वजह से उधर कोई नंबर गेम चेंज हो जाती तो फिर आपकी बात पे, उधर तो नंबर वही हैं जो पुराने। वो लॉन्ग मार्च कर सकते हैं, पंजाब की इंतजामिया उनके हाथ में है और आपको पता है कि जिसकी पंजाब में हुकूमत होती है और अगर उसकी वफाक में ना हो तो वफाक वालों को कुछ मुश्किल हो सकती है। अगर उनकी हुकूमत अभी तक तो आसार देखे ना वही नजर आ रहा है। ये आप लोगों की मायूसी बता रही है कि पीटीआई हुकूमत आ सकती है। हम बड़े 2008 में पीपल पार्टी परवेज इलाही वज़ीर आला बन गए फिर भी पुरसुकून रहेंगे। बिल्कुल क्या ठीक है, होना चाहिए, जमहूरियत है, देखिए जमहूरियत थी, अगर वो अक्सरियत साबित करे तो बन जाए। पीपल पार्टी की वफाक में हुकूमत थी, पंजाब में हमारी हुकूमत थी, यहाँ हमारी वफाक में हुकूमत थी, सिंध में इनकी हुकूमत थी, अभी भी सिंध में इनकी हुकूमत है, इससे क्या होता है? वो तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी था ना आप लोगों चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। केपीके में पीटीआई की हुकूमत है कि नहीं पिछले 4 साल से? अभी पिछले 3 महीने से पंजाब की बात अलग है, पंजाब को केपीके से आप ना कंपेयर करें ना। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, हमारा गढ़ है, ये हमारे लिए तकलीफ दे होगा, हमारे हाथ से जाए, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इसकी वजह से जाने नहीं देंगे, विफाक से देखते हैं क्या होता है। और आप इस गढ़ के अंदर भी समझते हैं अपने के नून लीग जो है वो ग्रास रूट लेवल के ऊपर उसकी स्टैंडिंग कमजोर हुई है कि आप लोग एक तरह से अच्छी कैंपेन भी नहीं चला सके और शुरू में आपने इसको काफी इजी लिया। मरियम नवाज अच्छे जलसे कर रही थी लेकिन आप लोगों ने सोचा कि अब ये काफी नहीं है और फिर आपने कुछ अपने वुज़रा से इस्तीफे भी दिलवाए और वो भी कैंपेन का हिस्सा बने। नहीं, वो तो देखें हमारे एंड के ऊपर फेलियर्स हैं तो ये रिजल्ट आया है। अगर फेलियर हमारे एंड में ना होते तो ये रिजल्ट ही ना होता। हमारी मीडिया स्ट्रेटजी फेल हुई है, हमारी पॉलिटिकल जो हमने स्ट्रेटजी बनाई थी वो फेल हुई है, हमारी इकोनॉमिक टीम की वो परफॉर्मेंस नहीं रही जो होनी चाहिए थी। आपका इंतखाब भी फेल हो गया कहते हैं, वो उसका सारा इम्पैक्ट हुआ है कहते हैं। चलें अब लास्ट एक बात कि 22 तारीख को 22 जुलाई को जो वजारत आला का इंतखाब है उसमें हम वो 16 अप्रैल वाले मनाजिर तो नहीं देखेंगे ना? देखना नहीं देखना चाहिए, नहीं बिल्कुल भी नहीं। जीतेगा जीतेगा, आपने जो गेम करनी के लिए, अब देखे ना इन्होंने शरक पूरी को तोड़ा, हमारे बंदे को तोड़ा कि नहीं तोड़ा, एक दूसरे को भी तोड़ लिया, न्याजी को भी तोड़ा, न्याजी को भी तोड़ा। तो ये तो सियासत का हिस्सा है ना, लेकिन उधर जाके तमीज से बैठ के जो नंबर होगा जो जीतेगा जीत जाए, बस ठीक है। हम तो और पता है लोटा लोटा होता है ना, लोटा अच्छा या बुरा नहीं होता है और हमें ये भी चीज खत्म करना चाहिए कि अगर कोई नून लीग में से पाकिस्तान एक और सवाल करें, कहीं असम्बली तो नहीं विलन तोड़ेंगे, है। कहीं असम्बली तो नहीं तोड़ेंगे? परवेज इलाही तो नहीं तोड़ते। नहीं, खान साहब ने कहा है वैसे अगर नहीं तोड़ी तो परवेज इलाही तो नहीं तोड़ता। अभी अगर खान साहब वो तो नहीं तोड़ेंगे। एक सेकंड, आपको लगता है कि परवेज इलाही अगर सीएम बनते तो वो असेंबली को तोड़ेंगे हबीब? चूंकि खान साहब ने कहा ना कि या वो मुद्दत पूरी करेंगे और अगर नहीं तोड़ी तो फिर क्या होगा? फिर हम उन्हें वोट दे देंगे। इनके सुन ले, वो तो नहीं तोड़ेगा, आपने सही कहा। जी हबीब, लास्ट कमेंट। देखिए, असेंबली तोड़ने से अगर तो असेंबली तोड़ने से मुराद आपकी है कि 22 को इलेक्शन होगा, 23 को निपटाएंगे, 24 को असेंबली तोड़ देंगे, तो ऐसा नहीं होने वाला। ठीक है, बात यह है कि यस, इमरान खान साहब के हाथ में ट्रम्प कार्ड बहरहाल जरूर आ गया है कि उसके बाद अब सिस्टम के ऊपर दबाव बढ़ता चला जाएगा। ये यहाँ पे इंस्टेबिलिटी बढ़ती चली जाएगी और एक वक्त ऐसा आएगा कि शायद खुद अफनानुल्लाह, अब्दुल कादिर मंदोखेल साहब और वजीर आजम खुद ये कह रहे हो कि हमें इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। ये जो सूरत हाल है, जितना इसमें बारीक और थिन तवाज़ुन है, ये तवाज़ुन ज़्यादा देर तक चलेगा। ख्वाहिश पे कोई वो नहीं है, कदर नहीं 3 माह से जो इमरान खान चाह रहे हैं या वो चाहते हैं, उनका मुतालबा है, वो आप लोग खुद ही कर दीजिए। आइन के आर्टिकल 233-34 ये कहते हैं कि अगर इसी तरह दरख्तों को आग लगाए, इंसर्जेंसी हो तो एक असेंबली 1 साल की एक्सटेंड भी हो सकती है। ये भी है। हबीब अकरम साहब, एक असेंबली 1 साल की एक्सटेंड भी हो सकती है। अच्छा, अफनानुल्लाह साहब और हबीब अकरम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।